व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन्फॉर्मेशन हब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बेसिकली रियाजुल जन्नह के जो मेन पिलर्स हैं वो कौन कौन से हैं, आपकी साइड से इन होते हैं और उनके नाम क्या हैं, कहाँ तक रियाजुल जन्नह की जो हदूद है। ये छोटा सा नक्शा, इसमें मैं पहले आप लोगों को गाइड करता हूँ कि आप लोग कहाँ से इन होते हैं, कहाँ से आउट होते हैं। क्या मेन रोज़े का जो रियाजुल जन्नह का जो नक्शा है वो ये है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो और लेफ़्ट साइड पे जो बाब अल बकी है और नीचे बाबे अल जिब्रील आपको नज़र आ रहा है। ये बाबे जो जिब्रील हैं, यहाँ से हम जब रियाजुल जन्नह में नवाफिल के लिए आते हैं तो इस साइड से इन होते हैं और यहाँ पर इन होके यहाँ पे फिर जो है नवाफिल अदा किए जाते हैं। ठीक है। और ये जो टॉप वाली जो कॉर्नर वाली राइट साइड वाली जगह है इस मैप में, वो आप जब यहाँ पे जस्ट सिर्फ सलाम के लिए दाखिल होते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब सलाम हम कहते हैं तो उसके लिए हम यहाँ से दाखिल होते हैं और फिर डायरेक्ट आके ये जो है ये रोज़ा मुबारक है और ये रोज़े में ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साथ में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के जो 3 सर्कल से नज़र आ रहे हैं, ये उनके कब्रें हैं। तो इसके साथ जब हम यहाँ से फिर डायरेक्ट आके यहाँ साइड से बाब अल बकी से हम आउट हो जाते हैं, यानी बाहर चले जाते हैं। ये तो था मेन जो स्ट्रक्चर था उसका रियाजुल जन्नह का, वो मैं आपको बता रहा था। हम जब सलाम के लिए सिर्फ दाखिल होते हैं तो वो इस साइड से दाखिल होते हैं और यहाँ से आके यहाँ पर ये जो 1 नंबर लिखा हुआ है इसको मुसल्ला ऑफ द प्रॉफिट यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले की जगह कहलाते हैं। और बिल्कुल उससे अपोजिट साइड पे आपको नज़र आ रहा होगा ये मेहराब शिकल का, ये आजकल का जो प्रेजेंट मेहराब है अभी जहाँ पे नमाज़ कराई जाती है, ये वो वाली जगह है और यहाँ पे नमाज अदा की जाती है। इसे जब आप डायरेक्ट जाएँ तो यहाँ पे आपको रोज़ा मुबारक और ये जो यहाँ पे जालियाँ हैं और इस जालियों से हम जो है सलाम भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और 2 खुलफाए राशिदीन पे। तो ये था मेन स्ट्रक्चर। यहाँ पे है एक है फर्स्ट नंबर, जो 1 नंबर है यहाँ पे बिल्कुल मुसल्ला ऑफ द प्रॉफिट के पास जो फर्स्ट नंबर का पिलर है इसका नेम है हन्नाना। इसे हन्नाना के नाम से जाता है, मैं बाद में आपको पिक्चर भी दिखाता हूँ। 2 नंबर का जो पिलर है वो बिल्कुल रोज़ा मुबारक की दीवार के पास है और इसका नेम है सरीर। और उसके साथ ये 3 नंबर का पिलर है, यहाँ से जो अक्सर आप लोग आउट होते हैं रियाजुल जन्नह से और आप फिर जो बाहर जाते हैं रियाजुल जन्नह में से नवाफिल अदा करने के बाद। और नंबर 4 जो है 30 का जो है वो तौबा का नाम है और नंबर 4 का जो पिलर है इसका नाम है आयशा। और नंबर 5 का जो पिलर है इसका यानी कि सरियाली है और नंबर 6 का जो पिलर है इसका नाम है वफूद और नंबर 7 का जो पिलर है इसका नाम है जिब्रील, ये रोज़े के अंदर है। और नंबर 8 का जो पिलर है वो प्लेस ऑफ तहज्जुद है, यहाँ पे जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद अदा करते थे। अभी बाद में मैं मुकम्मल इनकी डिटेल आपके साथ शेयर करता हूँ। ये जो ऊपर वाला टॉप का जो खाका था ये आपको नज़र आ रहा था। अच्छा, मैं एक और बात बताता चलूँ कि इस्लामिक लैंडमार्क्स की जो वेबसाइट है वहाँ से आपको आसानी से ये नक्शा भी मिल जाएगा और ये तमाम जो डिटेल्स हैं, हाँ डिटेल जो है वो इंग्लिश में होते हैं तो यहाँ से आप किसी भी लैंग्वेज में इनकी डिटेल्स जो हैं वो चेंज कर सकते हैं। तो मैंने उर्दू इसलिए किया है ताकि आप सबको समझ आए। तो ऊपर वाला का जो खाका है इसमें इस्तवाना यानी सतूनों की निशानदही का किया जाता है। फर्स्ट जो इस्तवाना है जिसको हनाना कहा जाता है, ये इस्तवाना हनाना है। आपको बिल्कुल ये पिक्चर में नज़र आ रहा होगा। तो इसको इस्तवाने हनाना कहा जाता है। ये मैं बिल्कुल आपको बाकी भी ये वो मेन रास्ते के साथ है, बिल्कुल ये जो नज़र आ रहा है ये वाला नहीं है, बल्कि ऊपर आपको ये येलो कलर का या जो ऑरेंज कलर का एक वो नज़र आ रहा होगा एरो, तो वो है मेन जहाँ से आप आउट होते हैं उस साइड पे। इसको रोने वाला सतून भी कहा जाता है। ये सतूनों में सबसे ज़्यादा बरकत है क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नमाज की जगह थी वो ये थी और यहाँ से आप खुतबा भी देते थे, यहाँ पे मिंबर भी बनाया गया था। अभी जो है इसमें तब्दीली हो गई है, यहाँ पे तब्दीली आई तो दरख्त से रोने की ऐसी कड़कड़ाहट की आवाज़ आई। जब मिंबर बनाया गया तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा के लिए इस्तेमाल करते थे। दरख्त इसलिए रोता था कि इसके करीब ज़िक्र इलाही होता था और जब मिंबर बना हुआ है तो इसके करीब इस ज़िक्र से महरूम हो गया है तो इसमें वो हाथ ना रखता तो ये क़यामत तक जब तक इस पर हाथ ना रखा जाता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक मैं इस पर हाथ ना रखता तो ये क़यामत तक किसी तरह रोता रहता। दूसरे नंबर पे जो है उसको हम इस्तिवाना सरीर कहते हैं। इस पिक्चर में आप लेफ़्ट साइड पे डबल एरो का जो निशान आपको नज़र आ रहा होगा ये है
سریر کا مطلب ہے سونے کی جگہ۔ روایت ہے کہ یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ بالکل روزے کی دیوار کے میں جڑا ہوا ہے یہ والا، اور اس یہاں پہ اعتکاف کرتے تھے، اور اس سونے کے لیے یہاں پہ لکڑی کا چبوترا بھی رکھا جاتا تھا۔ تیسرا نمبر پہ جو ہے یہ بالکل اسی کے سیدھ پہ یہ 2 ایرو کے نشان آپ پکچر کے درمیان میں دیکھ رہے ہوں گے، اس کو استوانہ توبہ کہا جاتا ہے۔ اسلام میں سے پہلے بنو قریظہ کے یہودیوں سے بہت زیادہ تعلق تھا، جو کہ ابو لبابہ رضی اللہ عنہ صحابہ میں سے ایک تھے۔ استوانہ ابو لبابہ کے نام سے بھی یہ جانا جاتا ہے، اور جب انہوں نے جنگ خندق کے دوران غداری کی تو انہیں قید کر لیا گیا، اس لیے انہیں بتایا کہ ان کے گلے میں نشان بنا کر انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ یہ کرنے کے بعد وہ اس بے راہ و روی سے نہ غمگین ہو گیا تھا کہ آرام نہ کر سکا۔ آپ اس جگہ مسجد میں داخل ہوئے جہاں ایک کھجور کا درخت تھا۔ اس نے اپنے آپ کو تنے سے باندھ کر کہا، جب تک اللہ تعالیٰ میری توبہ قبول نہیں کرتا میں یہاں سے اپنے آپ کو نہیں کھولوں گا۔ تو یہ وہ والی جگہ ہے، اس کو استوانہ توبہ کہا جاتا ہے، یعنی کہ جب مسجد نبوی میں اس نے اپنے آپ کو اسے باندھ دیا تھا تو اس لیے اس کو باندھنے کے بعد مطلب ہے کہ کئی دن تک وہ وہیں پر بندہ رہا، اور سوائے صلاۃ اور فطرت کے پکار کے، یعنی کہ جو حاجت ہیں اس کے علاوہ کہیں بھی وہ نہیں جاتی تھی۔ ایسے وقت میں اس کی بیوی اور بیٹی سے کھول دیتی تھی اور دوبارہ درخت سے باندھ دیتی تھی۔ کھائے پیے بغیر رہا، اس کی وجہ سے ان کی بینائی بھی متاثر ہو گئی تھی۔ ایک دن صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے تو آپ کو خوشخبری ملی کہ آپ کی توبہ قبول ہو گئی۔ تو جب یہ خبر ان کو پہنچائی گئی تو انہوں نے کہا کہ صحابہ کرام نے آپ کو یہ خبر پہنچائی اور آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے اپنے آپ کو کھلوانا چاہا، تو جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اپنے آپ سے نہیں کھولیں گے، انہوں نے کہا تو میں اس وقت تک اپنے آپ کو رہا نہیں کروں گا، انہیں میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ یہ 4 نمبر کا جو ستون ہے اس کو استوانہ عائشہ کہا جاتا ہے، اور یہ جو ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے تو استوانہ حنانہ میں تشریف لے گئے، اور استوانہ قرہ بھی کہتے ہیں اس کو۔ اس وجہ یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ یہ مسجد ایک ایسی جگہ ہے کہ اگر لوگوں کو اس کی اصلیت معلوم ہو جائے تو وہ اس کی طرف سے اس طرح آتے وہاں دعا کر اور انہیں قرآن اندازی کرنی پڑے گی، مطلب ہے اتنا زیادہ رش ہوتا ہے کہ لوگوں کو یہاں پر دعا کرنے کے لیے اپنے آپس میں قرآن اندازی کرنی پڑتی۔ ہمیں چاہیے کہ اگر ہم ریاض الجنہ میں جائیں نوافل ادا کریں تو دعائیں اس استزانہ یعنی کہ اس ستون کے قریب، ستون عائشہ کے قریب ہی پڑھا کریں۔ نیکسٹ ہے ستون علی رضی اللہ عنہ، یہ بالکل جو ہے اس کی دیوار سے جڑا ہوا ہے، روزے کی دیوار سے جڑا ہوا ہے، اور اس کو مہراس یا ہارس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ بعض صحابہ کرام وہ جگہ ہے جہاں بعض صحابہ کرام چوکیداری کرتے تھے یا دربان کا کام کرتے تھے۔ علی رضی اللہ عنہ وہ تھے جو زیادہ تر یہ کام کرتے تھے، اس لیے اس کو استوانہ علی کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے استوانہ وفود، یہ اس سے روزے سے یعنی کہ جو جانیوں سے لیفٹ سائڈ پہ ہے، یہاں پہ وہ قرآن مجید کے ریکس بھی ہیں۔ وفود کا مطلب ہے کہ قبیلوں کی طرف سے جو لوگ ملنے آتے تھے تو انہیں یہاں پہ بٹھایا جاتا تھا۔ پھر اس ہے استوانہ جبریل اور استوانہ تہجد، یہ بالکل جو ہے جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد ادا فرماتے تھے، اور یہ جو استوانہ جبریل ہے یہ اس کے اندر ہے، روزے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ہے، باہر کی جانیوں سے تو دیکھا جا سکتا ہے پر ڈائریکٹ کو نظر نہیں آتا ہے۔ یہ ایک چھوٹا سا محراب ہے جو کہ یہ بھی روزے کے اندر ہی ہے، یہاں سے بالکل جو ہے اس محراب سے یہاں یعنی کہ باہر سے دیکھا جا سکتا ہے جانیوں سے، اور نماز کا مقام ہے جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کرتے تھے۔ آج کی ویڈیو میں نے آپ کو تھوڑا بہت بتایا روزے رسول کے متعلق، اور اس کے بعد جو ہے مین ستون جو ہیں ریاض الجنہ کے ان کے متعلق۔ مزید انفارمیشن کے لیے ہمارے چینل ہے اس کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔